नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर 3 सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 257 से लफ्जी तर्जुमा है। अल्लाहु अल्लाह ताला, वलीयु दोस्त है, वाव नाम या इसका रूट वर्ड है। इसका मायने होता है कारसाज, मददगार, हिमायती। अल्लाह ताला दोस्त है, कारसाज है, हिमायती है, मददगार है। किसका? अल्लज़ीना, उन लोगों का, आमनू जो ईमान लाए, युखरिजुहुम निकालता है उनको, खराजीन उर्दू का लफ्ज है निकालना, इखराज इससे बनता है, मिनज़्ज़ुलुमाती अंधेरों से। तो आपको यहाँ पर ईमान का सबसे बड़ा इनाम क्या पता चला कि अल्लाह ताला उसका दोस्त बन जाता है और फिर उसे युखरिजुहुम निकालता है उनको, मिनज़्ज़ुलुमाती अंधेरों से, इलन नूर रोशनी की तरफ, नूर की तरफ, जहालत के अंधेरों से निकाल कर ईमान की रोशनी की तरफ लेकर आता है। वल्लज़ीना, और वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, औलियाउहुम उनके दोस्त हैं। वाव लाम या गौर से अगर देखें तो वली इसमें भी आ रहा है ना, उनके दोस्त तागूत तागूत हैं। युखरिजूनहुम वो निकाल ले जाते हैं उनको, मिनन नूर नूर से, रोशनी से, इला ज़ुलुमात अंधेरों की तरफ। उलाइका यही लोग हैं, अस्हाबुन नार, अस्हाब साथी की जमा, आग के साथी हैं, हम वो फीहा इसमें खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। अलम तरा क्या नहीं, तरा तुमने देखा, इलल्लज़ी उस शख्स की तरफ, वो जो, अल्लज़ी आप देखेंगे बार बार ये लफ्ज रिपीट होता है और कुरान पाक में ये लफ्ज तकरीबन 1081 मरतबा या 1081 आयत में ये लफ्ज आया है। तो अगर हम इसको समझ लें, याद कर लें तो हमें आसानी हो जाएगी और जैसी ही आयत में आएगा तो हमें पता चल जाएगा। अल्लज़ी वो जो, इलल्लज़ी आ रहा तो तरफ उस शख्स के, ठीक है। हाजा हाजीम जीम मुनाजरा करना, हाजा जिसने झगड़ा किया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, फी रब्बिहिम उसके रब के बारे में, रब्बा इसका रूट वर्ड है। अन के आताहुल्लाहु अता की इसको अल्लाह ने, अल-मुल्क का बादशाहत, नमरूद की तरफ इशारा है जो अपने आप को खुदा का अवतार समझता था और इसी बिना पर बादशाहत थी उसके पास और वो अपने आप को बादशाह समझ कहता था कि मैं अल्लाह का अवतार हूं, यानी मैं ही खुदा हूं। उसने झगड़ा किया रब के बारे में। इस जब कौला उसने कहा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जब कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, रब्बिया मेरा रब, अल्लज़ी वो जो, अब देखें वही लफ्ज आ गया, दोबारा रिपीट हो रहा है। युहयी वो जिंदा करता है, व युमीत और वो मौत देता है। कौला कहा, अना मैं, उही मैं जिंदा करता हूँ, व उमीत और मैं मौत देता हूँ। नमरूद ने कहा ये कौन सा मुश्किल काम है, मैं भी ये जो एक इंसान जिसको फांसी की सजा हुई थी उसको छोड़ के दूसरे इंसान को फांसी पे लटका दिया, कहा देखो मैं जो मरने वाला था मैंने उसे जिंदा कर दिया, जो जिंदा था उसको मैंने मौत दे दी। कौला कहा, इब्राहिम ने, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, फ़इन्नल्लाह बस बेशक अल्लाह, यअती लाता है, बिशम्सी सूरज को, मिनल मशरिकी मशरिक से, फ़अती बस तू ले आ, हमजा ता या इसका रूट वर्ड है, बिहा इसको यानी सूरज को, मिनल मगरिबी मगरिब से, फबुहिता तो मबहूत हो गया, हैरान रह गया, बहाता इसका रूट वर्ड है, अल्लज़ी वो जो,
دیکھیے تیسری دفعہ یہ لفظ آ گیا کفارا کفر کیا، اشارہ نمرود کی طرف ہے کہ وہ اس دلیل سے ابراہیم علیہ السلام کی حیران رہ گیا کہ سورج کو کیا دلیل دی ابراہیم علیہ السلام نے کہ میرا رب تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو اسے مغرب سے نکال دے۔ واللہ اور اللہ لا نہیں یہدی ہدایت دیتا قوم کو ظالمین جو ظالم ہیں۔ او یا کلذی، آپ دیکھیے غور کریں الذی دوبارہ اس آیت میں آ رہا ہے، کلذی اس شخص کی مانند جو اس شخص کی طرح جو مروا گزرا، میم را اس کا روٹ ورڈ ہے، علی قریت اوپر ایک بستی کے، قوف را یا اس کا روٹ ورڈ ہے، وہیا اور وہ یعنی وہ بستی، خاویت گری ہوئی تھی، خوا واو یا اس کا روٹ ورڈ ہے، کسی عمارت کا ویران ہو کر گر پڑنا، اعلیٰ اوپر، عروشیہا اپنی چھتوں کے، عین را شین عرش چھت کو کہتے ہیں بلند جگہ، اپنی چھتوں کے، قولا اس نے کہا انا کیوں کر کس طرح یحیی وہ زندہ کرے گا، حاضی اس کو یعنی جو بستی مری ہوئی ہے الٹی پڑی ہوئی ہے اس کے لوگوں کو اللہ کیسے زندہ کرے گا، اللہ بعد موتیہا بعد اس کی موت کے، فَأَمَاتَهُ تو مار دیا اس کو اللہ نے، مئۃ 100 عام سال، ثم پھر بعثہ اٹھایا اس کو، قولا فرمایا کم کتنا، لبثت تم ٹھہرے تھے، قولا اس نے کہا لبثت میں ٹھہرا، یومن ایک دن، او یا بعدا کچھ حصہ، یومن دن کے، قولا فرمایا بلکہ لبثت تو ٹھہرا، مئۃ 100 عام سال، فانظر پس دیکھو، نظرا نظر سے ہے دیکھنے کے معنی میں، الی طعامی کا طرف اپنے کھانے کے، طعام کھانے کو کہا جاتا ہے، وشرابی کا اپنے پینے کے، لم نہیں، یتسنہ خراب ہوا وہ، وانظر اور دیکھو، الی حماری کا اب طرف اپنے گدھے کے، وَلِنَجْعَلَكَ اور تاکہ ہم بنا دیں تم کو، آیتن ایک نشانی، للناسی لوگوں کے لیے، وانظر اور دیکھو، الی طرف، عظام ہڈیوں کے، کیفا کس طرح، ننشزوہا نون شین زا اس کا روٹ ورڈ ہے، ہم جوڑ دیتے ہیں ان کو، ہم حرکت دیتے ہیں ان کو، ہم اٹھا دیتے ہیں ان کو، ثم پھر نکسوہا کاف سین واو ہم پہناتے ہیں ان کو، لحمن گوشت، فلما پھر جب، تبینہ واضح ہو گیا، لہو اس کو، قولا کہا، اعلم میں جان گیا، ان اللہ بے شک اللہ، علی اوپر، کل ہر شیء چیز کے، قدیر قادر ہے، وَإِذْ قَالَ اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے، ربی اے میرے رب، ارنی دکھا مجھ کو، را حمزہ یا، کیفا کس طرح، تحیی تو زندہ کرے گا، موتا مردوں کو، قولا فرمایا، اولم کیا بھلا نہیں، تؤمن تم ایمان رکھتے، قولا کہا، بلا کیوں نہیں، ولیکن لیکن، لیطمئن اس لیے کہ مطمئن ہو جائے، قلبی میرا دل، قولا فرمایا، فخذ پس لے لو، حمزہ خازال اس کا روٹ ورڈ ہے، اربعتن 4 گنتی ہے، من الطیر پرندوں میں سے، تو یا را پرندے کو کہتے ہیں، فصوہن پھر مائل کرو ان کو، صاد یا را یا صاد واو را دونوں اس کا روٹ ورڈ ہے، کسی آواز سے مانوس ہونا اس کو فالو کرنا، الیکا اپنی طرف، ثم پھر اجعل رکھ دو، علی اوپر، کلی ہر جبل پہاڑ کے، منہن ان میں سے، جزءاً ایک حصہ، ثم ادعوہن پھر بلاؤ ان کو، دال عین واو دعوت سے ہے، دعوی بلاؤ ان کو، یاتینا کا وہ آ جائیں گے تیرے پاس، سعین کوشش کرتے ہوئے، سعین یا سعی دوڑتے ہوئے، وعلم اور جان لو، ان اللہ بے شک اللہ، عزیز غالب ہے، حکیم
حکمت والا ہے. آج کا لیسن ہمارا یہیں تک ہے. امید ہے کہ سمجھ آیا ہوگا اور یاد کرنے میں بھی آسانی ہوگی. انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو نیکسٹ لیسن نیکسٹ ویک میں ہم بھیجیں گے.